from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम और आप शुरू से डिस्कस करते आए हैं कि पीडीएम के जलसे तो ऐसे तैसे कट जाएंगे, हो जाएंगे, लेकिन तहरीक कामयाब नहीं होगी। ये हम तफसील इसकी अक्सर डिस्कस कर चुके हैं। अब ये देखिए कि इस अहम मोड़ पे लाके पीपल्स पार्टी ने क्या एक्सक्यूज़ बनाया है और कहा है पीडीएम वालों से कि जनाब, अगर नवाज शरीफ साहब वापस आए और उन्होंने लीड किया तो फिर हम इस्तीफे देंगे, वरना बाय बाय। अच्छा देखिए, न नौमन तेल होगा न राधा नाचेगी। अच्छा, इंसान क्या होता है कि वो कोई एक्सक्यूज़, हमेशा जब एक्सक्यूज़ करना होता है ना तो कोई बड़ा ऐसा बहाना ढूंढता है कि जिस पे उसको इल्ज़ाम ना आए। वो किसने कहा था कि इस तरह उनका दामन छोड़ा, इस तरह उनका दामन छोड़ा जैसे कि दामन छूट गया। छोड़ा नहीं, छूट गया, यानी ब्लेम। ऐसा गेम खेलो। बहुत खूबसूरत गेम खेल दिया पीपल्स पार्टी ने। अच्छा देखिए, जब किसी को अपनी राह बदलनी होती है ना तो फिर वो कोई ना कोई रीज़न और एक्सक्यूज़ पैदा करता है, और जब राह नहीं बदलनी होती तो उस वक्त क्या होता है, फिर इंसान और ज़्यादा एफर्ट पुट अप करता है अगर कोई प्रॉब्लम भी आ जाए तो, और एक्सक्यूज़ नहीं करता। क्यों? सियासी तहरीकों में आपको ये बात तय करके चलना होती है कि मकसद बहुत आला अरफा बड़ा हो, सबके लिए हो, उसका सब में फ़ायदा, सबके लिए फ़ायदा हो, और नो फियर्स, नो लिमिट्स, नो एक्सक्यूज़। इन जज्बात के साथ तहरीक चलती है। यहाँ तो सबके ज़ाती मफादात थे और उसके तहत ये तहरीक चल रही थी। जिसको उनको मौका मिल गया, बिलावल को, उन्होंने उनको मार दिया। आपने वेस्टर्न फिल्मों में देखा है, अक्सर वहाँ पे घुड़सवार और कॉबॉय जो यहाँ के डाकू होते हैं अमेरिका के, ये ख़जाना लूटने उसकी तलाश में निकलते हैं। अच्छा, डाकू यहाँ पे भी होते हैं, डाकू पाकिस्तान में भी होते हैं। यहाँ के डाकू जो होते हैं वो कॉबॉय डाकू होते हैं। हमारे यहाँ सियासी लोग डाकू होते हैं। यहाँ का जो डाकू है वो बहुत डरता है, अदालत से बहुत दूर से गुजर जाता है, वो वहाँ नहीं जाना चाहता। हमारे डाकू अदालतों में अपना वज़न रखते हैं, अपने जजेस और जो वो रखते हैं। यहाँ का डाकू किसी भी कानून साज इदारे के करीब भी नहीं फटकता। हमारे डाकू जो है वो सेनेट में, कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में, हर तरफ अपने लोग जो है बिठाता है और वो वहाँ बैठे होते हैं और कानून साजी होती है, बाकायदा डाका डालने को प्रोटेक्शन दिया जाता है। ये बड़े फ़र्क हैं, ये सब आप अच्छी तरह जानते हैं। देखिए, आज बिल्कुल सीन ऐसा है कि जैसे 3 घोड़ों पर असले से लेस काउबॉय बने हुए बिलावल, दूसरे घोड़े पे मरियम, तीसरे पीछे पे जनाब फजलुर रहमान साहब, काउबॉय हेड लगाए और बैंडाना पहने हुए वो साहब चलते चले जा रहे हैं ख़जाने की तरफ। शुरू में तो ये तय करते हैं ये लोग कि मिल के खाएँगे जब ख़जाना हाथ आएगा, लेकिन बीच रास्ते में ये डाकू हमेशा, चाहे वो पाकिस्तान के हों या यहाँ के वेस्ट के हों, वो ये कोशिश करते हैं मुआहदा करने के बाद भी कि यार किसी तरह से इन 2 को मार के मैं अकेले ख़जाना छीन लूँ। और बिलावल ने ऐसा ही किया, उन्होंने इन दोनों को अलग कर लिया और GHQ से अपनी लाइन बड़ी मजबूत कर ली। अच्छा, वो कैसे हुई? पिछले दिनों IG कराची को अगवा किया गया, उसका सिंध में बड़ा रिएक्शन आ रहा था। जनरल बाजवा साहब ने इस लड़के को फ़ोन किया, बिलावल को, कहा बेटा ये चीज़ जो है ना इसको ज़रा नेशनल लेवल पे नहीं आने देना, इससे बड़ा नुकसान हो जाएगा मुल्क का। उसने उनकी बात मान ली। उस दिन से उसके ताल्लुकात अच्छे हो गए। प्लस ये कि ये फ़ौज को गालियाँ देते रहे और वो ये कहता रहा कि ये हमारा बयानिया नहीं है। उसने बहुत जहानत से अपने कार्ड खेले हैं। तो मुझे बड़ी खुशी होती है जब वो कोई जहानत से अपना काम करता है। मैं आपसे कह रहा था, मुझे बहुत खुशी होती है जब बिलावल जहानत से अपना कोई काम करता है। आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था और उसमें बड़े सुकून से लोगों को जवाबात दे रहा था, और वो ये कह रहा था कि इस नाअहल हुकूमत ने जो है महंगाई बढ़ा दी और इन्होंने ख़जाना खाली कर दिया। मतलब एक डाकू बैठा हुआ ये कह रहा है जिसने आपके सारे पैसे लूट लिए हों, और आपसे कह रहा है जेब में तुम्हारे पैसे क्यों नहीं हैं, वो पैसे क्या हुए, वो जायदाद क्या हुई। लूटने वाला ही पूछ रहा है। बहुत खूब, बड़ी संजीदगी से। तो बहरहाल देखिए, डाकू तो आसिफ जरदारी भी हैं, डाकू तो नवाज शरीफ भी हैं, डाकू तो अल्ताफ़ हुसैन भी हैं, डाकू तो शहबाज शरीफ भी हैं, लेकिन आसिफ जरदारी ज़रा अच्छा डाकू है।
ذرا بہتر ڈاکو ہے. اچھا تو اگر اس کے بچے آگے آتے ہیں, وہ اندرون خانہ ایک ڈیل شاید بنا رہے ہوں کہ بھئی کچھ بڑی رقم ملک کو واپس کر دیں اور ان کے بچے آگے جو ہے وہ آگے ان کا کام آسان ہو جائے, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر دیکھیے رہنا تو انہی جمہوریت پاکستان میں انہی ڈاکوؤں کے پاس رہے گی, یہ پولو کھیل رہے ہیں, یہی گیند ان کے پاس رہے گی, آپ کے ہمارے پاس نہیں آنے والی. ہماری زندگی میں کبھی کوئی یہ ہے پڑھا لکھا شریف خاندانی آدمی وہ وہاں نہیں جا سکتا. سیاست میں سیاست ایک ایسا کان ہے کہ جس میں اگر کوئی شریف آدمی چلا جائے تو جب واپس آتا ہے تو اس کے سارے کپڑے گندے ہو چکے ہوتے ہیں, وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا. تو وہ تو امید نہیں ہے. اب انہی ڈاکوؤں میں سے پسند کرنا ہے, تو جو ڈاکو پاکستان کا وفادار ہے ہم اس کے ساتھ جائیں گے, PPP از ایکٹنگ لائک اٹ, ٹھیک ہے نا. اور جو پاکستان کے خلاف ہے, فوج کے خلاف ہے, اس ڈاکو کو ہمیں خدا حافظ کہہ دینا چاہیے. اب دیکھیے یہاں پہ اگر آرگومنٹ کیے جائیں, کوئی پوچھے لڑکے سے, بلاول سے, کہ تم نے جو ہے وہ رستے میں دھوکہ دے دیا, تو اس کے پاس بڑے 2 زبردست آرگومنٹ ہیں جو اس کو رکھنے چاہیے اپنے پاس. نمبر 1, وہ کہے گا دیکھیے ہم نے آپ سے یہ وعدہ کبھی نہیں کیا تھا, ہم نے آپ سے یہ وعدے کبھی نہیں کیے تھے انکل کہ ہم سینٹ کے الیکشن میں روڑے اٹکائیں گے, نہیں لڑیں گے. ہم نے پہلے دن سے کہا تھا ہم سینٹ کے الیکشن لڑیں گے, اور یہ سچی بات ہے, بڑا اسٹرانگ پوائنٹ ہے. اچھا دوسرا پوائنٹ اس کے پاس کیا ہے, وہ یہ ہے, وہ کہے گا اچھا شہباز انکل آپ بتائیے, ایک طرف آپ ہم سے کہتے ہیں کہ استعفے دے دو, اور دوسری طرف آپ حکومت سے مذاکرات کر رہے ہیں, اپنے لیے ڈیل بنا رہے ہیں, تو یہ کیسے ہوتا؟ پھر پوچھے بھئی کیوں؟ کہے گا بھئی یہ درانی جیل میں ان سے ملنے کس لیے گیا تھا, کیا باتیں ہوئی تھی, کیا آپ کو پتہ ہے؟ آپ نے اجازت دلوائی کیا نام ہے ان کا, شاہد خاقان عباسی کو, وہ باہر کس لیے گئے, کس سے ڈیل کر رہے ہیں؟ ایک طرف آپ ہم سے کہتے ہیں کہ استعفے دے دو, اور دوسری طرف جو ہے آپ ڈیل بناتے ہیں. تو انکل میں بھی بطخ کے بچے کو آپ پانی میں غوطہ مت دیجئے, میرے بھی گھر میں سیاست جو ہے وہ پلی بڑھی ہے, میں جانتا ہوں. تو وہ اپنا ڈیفینس کر سکتا ہے, اور آنے والے 5 سال میں دیکھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا دوبارہ فیوچر برائٹ ہونے والا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اگر یار ڈاکوؤں میں ہی انتخاب کرنا ٹھہرا تو کسی خوش اخلاق آصف زرداری جیسے بندے کا ہم انتخاب کریں گے, اس کی اولاد کا. کیوں؟ نواز شریف اور ان کی بیٹی ایک لفظ ہندوستان کے خلاف نہیں بولتے ہیں, کتنی بھی بڑی دھمکی آ جائے, کتنی بھی بڑی بات ہو جائے, ایک لفظ نہیں بولتے ہیں. بلاول بولتا ہے. بس ہم جذباتی لوگ ہیں, اور حالات بھی ہمارے ہمیشہ جذباتی رہتے ہیں. ہمارے لیے اتنا اشارہ کافی ہے, جو پاکستان کو ڈیفینڈ کرے گا, جو پاک فوج کو گالیاں نہیں دے گا, اس کا احترام کرے گا, ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے. یہ ایک لیول کا ایک کرائٹیریا یہ ہونا چاہیے. باقی انشاءاللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ حالات بدلیں گے, لیکن چونکہ ہمارے یہاں میں نے کہا نا جمہوریت جو ہے وہ ڈاکوؤں کے بل پہ چل رہی ہے. اچھا اب جو بہتر ہے اس کو ہم جو ہے پک کرتے ہیں. اقبال نے کہا تھا جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. تو یہ تو عیب ہے جمہوریت میں. آپ ہمارے ویڈیوز اگر آپ مجھ سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے, اور یوٹیوب پہ ہمارا شو فائق صدیقی شو ضرور سبسکرائب کیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.